बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स। उम्मीद है कि अल्लाह के फ़ज़ल और करम से दुनिया के किसी भी कॉर्नर में उर्दू समझने वाले होंगे। सारी दुनिया के लिए दुआ है, अल्लाह ताला सारी दुनिया को अपनी हिफ्ज़ व पनाह में रखे। लेकिन जहाँ पर ये मेरी उर्दू समझी जाती है वहाँ पर ठीक ठाक होंगे उर्दू सुनने वाले। नाज़रीन, मेरा नाम अकमल चौधरी और मेरा व्हाट्सएप नंबर होगा डिस्क्रिप्शन में। कोई भी आपके पास कीमती राय, तजवीज़, मैसेज मेरे लिए है या वन लाइनर, वो आप बराए मेहरबानी करके भेज सकते हैं, मैं आपका मशकूर होगा। नाज़रीन, आज का जो हमारा टॉपिक है वो है गुस्सा, क्योंकि ये भी लाइन किसी दोस्त ने भेजी है। तो हम सोच रहे थे कि हम जो गुज़श्ता वीला किया, ये तकरीबन उससे पहले जो किया ये तकरीबन मिलता जुलता है, क्यों ना हम इसको फौरी से आपके साथ शेयर कर दें। नाज़रीन, आपने सुना हुआ है कि अक्सर दोस्त कहते हैं कि यार मैं अपने गुस्से पे काबू नहीं पा सकता। आप एकदम सोचेंगे हाँ यार बिल्कुल ये बात ठीक है, जब मुझे गुस्सा आता है ना तो मैं अपने गुस्से पे काबू नहीं पा सकता। और उस गुस्से पे ना काबू पाने की वजह से हम एक ख़ूबसूरत रिश्ता, चाहे दोस्त का हो चाहे रिलेटिव का हो, उससे महरूम हो जाते हैं। वो हमसे छिन जाता है वो काबू ना पाने की वजह से। और दूसरी तरफ हम ये कहते हैं कि कोई भी काम है वो तहम्मुल से किया जाना चाहिए, सोच समझ के किया जाना चाहिए, प्लानिंग के साथ किया जाना चाहिए। अच्छा जी, फिर हम पहली बात पे आ जाते हैं कि मुझे गुस्सा जब आता है मैं अपने आप पे काबू नहीं पा सकता। ठीक है, बात काबू हम नहीं पा सकते गुस्से पे जब हमें गुस्सा आता है उस पे जो हमसे कमज़ोर है जिस्मानी तौर पे, या कि कुछ ज़िंदगी के और असूलों की वजह से वो हमारे शायद इतना ताकतवर नहीं है, हम समझते नहीं उसको कि हमें ये जवाब देगा या रिएक्ट करेगा, तो हम गुस्सा दिखा देते हैं, चाहे थप्पड़ की सूरत में, चाहे बुरे अल्फाज की सूरत में, चाहे कोई हाथों से या मुंह से, कोई ना कोई चढ़ा के मुंह, ऐसा ही होता है। लेकिन इसके बरक्स है एक दूसरी तस्वीर का दूसरा रुख। वो क्या है कि उस वक्त हम गुस्से पे क्यों काबू पा लेते हैं जब कोई हमसे ताकतवर हमारे सामने होता है, तो फौरी से हम जो है वो हमारा जो रवैया है वो और तरह का होता है। ये दोहरा म्यार है ना। जब हमसे ताकतवर सामने है वो कोई भी बात करेगा, हम फ़ौरन से अपने गुस्से पे काबू पा लेते हैं, उसको जवाब में कुछ नहीं कहते। लेकिन जब हमारे सामने कोई कमज़ोर होता है तो उस वक्त हम कहते हैं कि यार मैं अपने गुस्से पे काबू नहीं पा सकता। ऐसा ही है ना, आप यकीन करेंगे और मेरे साथ जो है वो ऐसा ही ज़िंदगी में आपके साथ सामने कई बार ऐसे वाक़यात होंगे कि जो आपने देखा कि उसने कहा, किसी ने भी, तीसरे ने, कि यार उस वक्त मैं वो अल्फाज मुझे नहीं कहने चाहिए थे, हालांकि मैं तो बड़ा गरीब नवाज़ हूँ, तुझे पता है ना, मैं तो गरीब नवाज़ हूँ, तुझे पता है ना। लेकिन मेरे गुस्से की वजह से वो जो भी रिएक्शन था वो मैं थप्पड़ लगाया या कि अल्फाज की जंग की गुस्से की वजह से। नंबर 2, जजमेंट हम फौरी से पहले कर देते हैं, बग़ैर सोचे बग़ैर समझे। मैं आपको जजमेंट का एक वाक़या सुनाता हूँ और उस वाक़े के बाद अगर कोई गुंजाइश हुई, मेरे पास अल्फाज हुए बोलने के, तो ज़रूर मैं बोलूँगा, वरना वहाँ पे हम एंड कर देंगे। नाज़रीन, एक कहावत है या कहानी सुनी हुई है कि एक फैमिली थी, उनके 2 थे, 4 थे, 10 थे, ये नहीं मालूम, लेकिन एक उनकी 4 साल की बेटी जो है उसको ऐसी बीमारी हो गई कि डॉक्टरों ने कहा कि ये इस बीमारी का इलाज सिर्फ़ और सिर्फ इसका कोई जो सिमिलर ब्लड है ना, खून कोई मिल जाए इससे, तो वो इसको सिर्फ खून लग जाए ना, 1 बोतल, पता नहीं 1 पाउंड वज़न है या कितना वज़न होता है 1 बोतल का,
وہ لگ جائے تو یہ بیماری ٹھیک ہو سکتی ہے، لیکن یہ دنیا میں بہت سے کم لوگوں کا خون ہوتا ہے، یہ جو اس کا گروپ ہے، پتہ نہیں کون سا گروپ، میں نے بات سنی ہوئی ہے، انہوں نے اپنے سوسائٹی میں اپنی برادری میں ڈھونڈا تو کسی کا خون میچ نہ کیا، انہوں نے سوچا کہ چلو اپنوں کا خون کراتے ہیں۔ جب ایک ان کا بیٹا تھا جس کی عمر غالباً 8 یا 10 سال تھی، اس کا خون کا انہوں نے چیک اپ کیا تو وہ سیم ٹو سیم تھا جو کہ بچی کو چاہیے تھا۔ انہوں نے اسے پوچھا کہ تمہارا خون جو ہے نا اس بچی کو لگے تو یہ بچ جائے گی تمہاری بہن، تم خون دو گے؟ اس نے کہا نہیں میں نہیں دوں گا۔ کیوں؟ اس نے کہا مجھے ٹائم دو تھوڑا۔ کتنا ٹائم چاہیے؟ ڈاکٹروں نے کہا کہ بچی کے پاس 1 ماہ کا ٹائم ہے۔ اس نے کہا مجھے کم سے کم 1 ہفتہ چاہیے سوچنے کے لیے۔ اب جتنی بھی برادری تھی، جتنے بھی لگتے تھے، جتنے بھی جاننے والے تھے، اس بچے کے بارے میں انہوں نے پازیٹیو کی بجائے نیگیٹو سوچنا شروع کر دیا کہ دیکھو کتنا سیلفش ہے، اس کی بہن مر رہی ہے اور یہ خون دینے سے کہہ رہا ہے کہ میں 1 ہفتہ سوچوں گا۔ یہ بات پھیل گئی۔ بیچ میں اس بچے نے ماں باپ سے کہا مجھے فلانا ٹوائے چاہیے، فلانا کھلانا چاہیے، فلان چیز چاہیے۔ وہ ہر روز صبح شام جو ہے نا وہ ڈیمانڈ کرتا تھا اور اس کے ماں باپ جو اس کو لے دیتے تھے۔ وہ کھیلتا رہا خوب ان سے وہ ہفتہ بھر۔ جب اس نے ہفتہ کھیل لیا تو وہ کہنے لگا چلو اب میں ریڈی ہوں، میرا خون لے لو۔ ڈاکٹر نے خون لینا شروع کر دیا۔ تو جب اس نے خون لینا شروع کر دیا تو بچہ کہتا ہے کہ ڈاکٹر صاحب اب میں کتنے دن زندہ رہوں گا؟ اس نے کہا کیوں؟ اس نے کہا میرا جو بلڈ لے رہے ہیں آپ تو اس کے بعد تو میں مر جاؤں گا نا۔ اس نے کہا تم مرو گے نہیں، سامنے صرف 1 بوتل خون لینا ہے اور اس کو لگا دینا ہے۔ یعنی کہ اس بچے کے وہ کر رہا تھا 7 دن انجوائمنٹ کہ میں نے مر تو جانا ہی ہے خون دینے کے بعد، لیکن اپنا انجوائے تو کر لو نا۔ بچوں کی انجوائمنٹ تو وہی تھی نا جو اس نے ٹوائے لینا، خوب کھیلنا، خوب کودنا۔ ہم بھی یہی کرتے تھے اپنے بچپن میں، کھیل کے سوا اور کچھ کام نہیں۔ تو جو اس کی انٹرٹینمنٹ تھی وہ اس نے ساری زندگی نہیں، اس نے ہفتہ بھر خوب انجوائے کر لیا کہ اس کے بعد میں نہیں رہوں گا اس دنیا میں تو میں انجوائے کر لوں۔ تو لوگوں نے ادھر نیگیٹو سوچنا شروع کر دیے، یہ کتنا سیلفش ہے، خون نہیں دے رہا اپنی بہن کو۔ خیر انہوں نے خون لگایا اس نے کہا تمہیں کچھ نہیں ہوگا، اس سے تم کوئی جان کو خطرہ نہیں۔ ہم نے 1 بوتل لینی ہے، 1 بوتل لگائی ادھر اس کی بہن کو اور اللہ تعالیٰ نے دونوں کو شفا دی اور ٹھیک ٹھاک گھر۔ تو ہمارا جو ہے نا وہ کسی کے بارے میں رائے قائم کرنا 1 منٹ لگتا ہے۔ ہم یہ نہیں سوچتے کہ وہ کس مجبوری میں ہے، کہ وہ اس وقت کیوں نہیں کر رہا۔ ہم اس کا رزلٹ جو ہے وہ جیسا کہ پنجابی میں آپ نے سنا ہوا ہے ایک کہ تلی کے اوپر سرسوں جمانا، تلی تے سروں جمانا، کہ جلدی سے جو ہی میں نے بویا ہے اور اس کا مجھے رزلٹ ملے میں کاٹوں اس کو، کیا ہے اس سے نکلتا۔ تو ناظرین آج کی گپ شپ جو ہے میرے پاس الفاظ نہیں ہیں، اور کیونکہ میں اپنے جو بات جو جب مجھے کسی نے سنائی، ہم تو میسنجر ہیں فارورڈ کرتے ہیں آگے، تو آنکھوں سے آنسو چل پڑے۔ لیکن میں اپنے آپ پہ کنٹرول کر کے جتنی دفعہ بھی ہم نے شیئر کیا، جتنے سننے والے تھے ان کا یہی حال تھا۔ تو اللہ تعالیٰ اپنی حفظ و پناہ میں رکھے سب کو، اللہ تعالیٰ میں سیدھے راستے پہ رکھے۔ ناظرین آج کی گپ شپ یہی تھی، کیا اچھا لگا کامنٹس باکس میں ضرور بتائیے گا۔ زندگی بہت خوبصورت ہے، اسے انجوائے کیجئے۔ تو انشاءاللہ بشرط زندگی نیکسٹ ویڈیو میں ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔